खुदावंद मुताल अपने ख़ास बंदों को आज़माता है और उनके इम्तिहानात लेता है, क्योंकि उसने वादा फरमाया है कि जितनी बड़ी मुसीबत, जितना बड़ा इम्तिहान होगा, इतना बड़ा अजर भी वो अता करेगा। और उसने ये इम्तिहानात बड़े बड़े क़याम लोगों के लिए नहीं रखे, बल्कि अपने ख़ास बंदों को इन इम्तिहानात से गुजारा है। अंबिया किराम हैं, औलिया हैं, आइम्मा ताहिरीन हैं, जिन्होंने इन इम्तिहानात को पास भी किया है और उन इम्तिहानात का सिलसिला आज तक जारी है। और यकीनन आप जानते हैं कि इम्तिहान एक ऐसा लफ्ज़ है जिससे हर बंदा खौफ ज़दा हो जाता है। वो इम्तिहान तालीमी हो, वो इम्तिहान दीन के लिए हो, वो इम्तिहान चाहे दुनिया के लिए हो, तो इम्तिहान इम्तिहान है। लेकिन जैसा कि कहा गया है कि मर्द जो है इम्तिहान के बाद या तो वो मुकर्रम बन जाता है या वो ज़िल्लत का शिकार हो जाता है। अगर इम्तिहान में कामयाब हुआ तो मोहतरम भी है, मुकर्रम भी है, साहिब इज़्ज़त व साहिब वक़ार भी है, साहिब अज़मत भी है। और अगर इम्तिहान में नाकाम हो जाता है या रास्ते में ही इम्तिहान को काट देता है और एक साइड पे हो जाता है, तो उसको काबिल इज़्ज़त, बाहिम्मत व शुजा इंसान नहीं जाना जाता है। तो अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम क्योंकि हुज्जजुल्लाह थे, उनके बाद आइम्मा ताहिरीन भी हुज्जजुल्लाह हैं, यानी अल्लाह की हुज्जतें हैं। और खालिक कायनात जिसको अपना नुमाइंदा बनाता है, उसको हिम्मत व ताकत और खुलूस व इखलास भी अता फरमाता है कि ये इम्तिहानात से गुज़र जाएगा। जैसा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इम्तिहान हुआ है, औलाद का भी, औलाद के ज़रिए भी इम्तिहान लिया गया, माल के ज़रिए भी इम्तिहान लिया गया, ख़ुद उनकी जान और जिस्म के ज़रिए भी इम्तिहानात उनके होते रहे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ऐसा इम्तिहानी पेपर दे चुके कि ऐसे कामयाब हुए कि खालिक के कायनात ने फिर उनकी कामयाबी का ऐलान फरमाया, व इज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फ़अतम्माहुन्ना, कि जब हज़रत इब्राहीम को उसके रब ने इम्तिहानात में मुब्तला किया, इम्तिहानात लिए, फ़अतम्माहुन्ना, उसने इम्तिहानात को कामिलन पूरा किया है। 100/100 नंबर लिए हैं, थोड़े भी कम नहीं है। जब कामयाब हो गए और इम्तिहान लेने वाली वो ज़ात थी और देने वाला इब्राहीम था, तो यकीनन पेपर सवालिया भी बड़ा मुश्किल होगा। जैसा कि उसके कुछ सवालात आप जानते भी हैं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम कामयाब हो गए। और जब इंसान इस दुनियावी इम्तिहान हो या उखरवी इम्तिहान हो या मजहबी दीनी इम्तिहान हो, तो उसमें कामयाब हो जाता है तो उसको कोई ना कोई इनाम व मनसब मिलता है। तो खालिक के कायनात ने भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब फ़अतम्माहुन्ना की बात तमाम हुई तो काला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा, मैं तुझे कोई आर्जी कुर्सी नहीं देने लगा कि आज हुकूमत कर लो, कुर्सी पे बैठ जाओ, ये हौज़ा इल्मिया की कुर्सी है इस पे बैठ जाओ, या पाकिस्तान की कुर्सी और मनसब है इस पे बैठ जाओ। नहीं, मैं तुम्हें तमाम दुनिया जहान में रहने वाले इंसानों का इमाम बना रहा हूँ। क्योंकि इब्राहीम तूने बड़े इखलास से, बड़ी मेहनत से इम्तिहान को कामयाब, उसमें कामयाबी हासिल की है और फिर लोगों का इमाम बनाया। कोई माने न माने, इमाम तो इमाम होता है।
اب اگر کوئی حضرت ابراہیم کو امام نہیں مانتا تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ یہ نہیں ہے کہ ابراہیم اس کے لیے حجت نہیں ہے، اس کے لیے حجت بھی ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کی بات مانے۔ کوئی منکر ہوگا تو وہ گناہگار ہے، وہ نافرمان ہے۔ جب اللہ نے کسی کو منتخب کیا ہے کہ تم نے اس کے پیچھے چلنا ہے، اور لفظ آیا ہے انی جاعلک للناس اماما، للمؤمنین نہیں آیا، للمسلمین نہیں آیا، للناس آیا ہے، چاہے وہ مومن ہو، چاہے مسلمان ہو، چاہے غیر مسلمان ہو، چھوٹا ہے، بڑا ہے، بچہ ہے، بوڑھا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے ان سب کا امام بنا دیا ہے۔ پھر ظاہر ہے جب ایک اتنی بڑی چیز ملتی ہے تو ہر بندے کو یہ ضرور حسرت پیدا ہو جاتی ہے کہ کاش یہ چیز ہمیشہ میرے ساتھ رہے اور آگے میری نسلوں میں بھی چلتی رہے۔ تو حضرت ابراہیم نے وہ خواہش بھی اللہ کی بارگاہ میں کر دی کہ میرا اللہ کیا میری ذریت میں رکھے گا؟ فرمایا ابراہیم ہمارے پاس میرٹ ہے، ہم معیار دیکھتے ہیں، ہم عادل ہیں، ہم ایسے نہیں کہ ٹھیک ہے کسی کا باپ بڑا تھا تو اس کا بیٹا اس کی جگہ پہ آئے گا، بیٹا گیا تو پوتا آ جائے گا، فلاں گیا تو فلاں آئے گا، نہ ہم میرٹ کو دیکھتے ہیں، یا نہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس کی عمر زیادہ ہے لہٰذا اس کو بنا دیا جائے، یہ بیچارہ سفید ریش ہے اس کو بنا دیا جائے، نہ ہم تو دیکھتے ہیں، ہم اوصاف دیکھیں گے، ہم علامات دیکھیں گے، ہم اس کے اخلاص کو دیکھیں گے، ہم اس کا لگاؤ دیکھیں گے ہمارے ساتھ کتنا ہے، اس کے بعد فیصلہ کریں گے کہ آیا اس کو منصب امامت دینا ہے یا نہیں دینا ہے۔ قال لا ینال عہد الظالمین، جس نے کسی قسم کا ظلم کیا ہوگا اپنی زندگی میں ہم اس کو امام نہیں بنائیں گے۔ اور پھر سلسلہ نبوت جاری ہونے کے بعد جب نبوت تمام ہوئی، میں نے کبھی نہیں کہا کہ نبوت جب ختم ہو گئی، نبوت ختم نہیں ہوئی ہے، نبوت یہاں پر تمام ہوئی تو وہاں سے امامت کا دروازہ کھلتا ہے، اور وہ سارے کے سارے امام نسل ابراہیم سے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں تو اللہ نے ایک جہت سے ابراہیم علیہ السلام کی خواہش کو پورا بھی کیا ہے، اور دوسری طرف سے یہ بھی بتا دیا ہے کہ معیار امامت کیا ہے، یہ منصب کس کو مل سکتا ہے۔ اب بھی کچھ مؤمنین مخلصین ہیں جو اللہ سے لگاؤ رکھتے ہیں اور اللہ کے احکام و آیات قیامت تک جاری و ساری ہیں۔